बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि मुल्क भर में यौम आज़ादी मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। सुबह का आगाज मसाजिद में दुआओं से हुआ। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी गई। कराची में मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। आओ बनाएं पाकिस्तान मुस्तहकम और आलीशान। यौम आज़ादी पर दिन का आगाज हुआ शाया निशान। मसाजिद में तरक्की और इस्तेकाम की दुआएं। इस्लामाबाद में 31 तोपों की सलामी। फजा में नारे तकबीर की गूंज। सूबाई दारुल हुकूमतों में भी 21 तोपों की सलामी दी गई। कराची में मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाकिस्तान नेवल एकेडमी के दस्ते ने एजाजी गार्ड्स के फराइज संभाले। कमांडेंट पाकिस्तान नेवल एकेडमी रियर एडमिरल मोहम्मद उमैर मेहमान खुसूसी थे। मज़ार कायद पर फूल रखे और फातिहा ख्वानी की। गवर्नर से निहाल हाशमी और वजीर आला मुराद अली शाह काबीना के साथ बानी पाकिस्तान को खराज अकीदत पेश करने पहुंचे। रहनुमा MQM पाकिस्तान फारूक सत्तार, अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली अली खुर्शीदी और दिगर अमायदीन ने भी मज़ार कायद पर हाजिरी दी, फूल रखे और फातिहा पढ़ी। जश्न आज़ादी के मौके पर परचम कुशाई की पुरवकार तकरीबात का एहतमाम किया गया। पाकिस्तान मॉन्यूमेंट इस्लामाबाद में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने परचम कुशाई की। सूबाई दारुल हुकूमतों और सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम हाई कोर्ट्स में भी परचम कुशाई की गई। आज़ादी का जश्न, मुल्क भर में परचम कुशाई, इत्तेहाद का अज़्म, तरक्की और इस्तेहकाम की दुआएं। इस्लामाबाद में पाकिस्तान मॉन्यूमेंट पर परचम कुशाई की गई। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने कौमी परचम बुलंद किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में परचम कुशाई की तकरीब और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने परचम कुशाई की है। सुप्रीम कोर्ट में परचम कुशाई की तकरीब में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने सब्ज हिलाली परचम लहराया, बच्चों के साथ केक भी काटा। परचम कुशाई की तकरीब में शिरकत और परचम लहराने के लिए मंजर आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने भी परचम कुशाई की। कहा पाकिस्तान का निजाम मौसर है, आने वाली नस्लों को अजदाद की कुर्बानियों से रोशनास कराना है। वफाकी वजीर आयशी शिजा फातिमा ने परचम कुशाई के बाद तकरीब से खिताब में कहा, मार्का हक में पाकिस्तान ने टेक्नोलॉजी में अपनी बरतरी साबित की। नौजवानों ने सोशल मीडिया को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया। अदालत आलिया इस्लामाबाद और लाहौर समेत दीगर हाई कोर्ट्स में परचम कुशाई की तकरीबात हुई। तमाम चीफ जस्टिस साहिबान ने परचम बुलंद किया। गवर्नर हाउस पंजाब में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब के मेहमान खुसूसी गवर्नर सलीम हैदर थे। बलूचिस्तान असेंबली के सब्ज़ाजार पर वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने परचम कुशाई की। सूबाई वुज़रा, अरकान कौमी व सूबाई असेंबली समेत आला हुकाम ने शिरकत की। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने गवर्नर हाउस में परचम कुशाई की। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में भी यौम आज़ादी की बावकार तकरीब हुई। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने परचम कुशाई की। आज़ाद जम्मू कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में यौम आज़ादी की तकरीब हुई। मेहमान खुसूसी कायम मुकाम सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ़ अकबर ने परचम कुशाई की। वज़ीर आज़म मुमताज़ राठौर भी मौजूद थे। कायम मुकाम आज़ाद जम्मू कश्मीर के सदर ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा, मसला कश्मीर का पायदार हल ही खित्ते में इस्तेहकाम की ज़मानत है। दिफाए वतन के लिए मुसल्लह अफ़वाज की कुर्बानियों को सलाम अकीदत पेश करते हैं। भारत को मुंह तोड़ जवाब देने पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद देते हैं। सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने यादगार फतह का इफ्तिताह किया। इस्लामाबाद में मुनक़दा तकरीब में कौमी जज्बे, हुब्बुल वतनी और दिफाए वतन के अज़म का शानदार मुज़ाहरा किया गया। सदर मुमलिकत का कहना था, फील्ड मार्शल की क़यादत में पाकिस्तान ने भारतीय फ़ौज को मुंह तोड़ जवाब दिया। यौम आज़ादी पर मार्का हक की कामयाबी का भी जश्न। इस्लामाबाद में यादगार फतह का शानदार इफ्तिताह कर दिया गया। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी अब स्क्रीन पर अपना हाथ रखकर इफ्तिताह फरमा रहे हैं। खिदमत है दास्ताने इश्क़ वतन मार्काए हक। निसार शुजा में फतह खैबर जैसे उन्वान हैं, बुनियाद कलमाए तौहीद पर ईमान, मार्काए हक इसका नाम है।
صدر آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان نے بھارتی فوج کو منہ توڑ جواب دیا، بھارت کو ذلت آمیز شکست دی۔ Under the dynamic leadership of Field Marshal Syed Asim Munir gave a befitting answer, the tribute that we are paying today to the martyrs of the war. This will go down in history for everybody to remember. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، یادگار فتح ہمارے عزم و ہمت اور مسلح افواج کی مہارت اور برتری کی علامت ہے۔ قوم کو عظیم و شان کامیابی پر مبارکباد، اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ فیلڈ مارشل نے صدر مملکت اور وزیر اعظم کو یادگار فتح کے خصوصی سووینیر بھی پیش کیے۔ تقریب میں دفاع وطن کا عزم، یادگار فتح کی تعمیر پر دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی۔ بچوں نے شاندار پرفارمنس پیش کی، دعائیہ ملی نغمے نے لہو گرما دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر اور چینی سفیر جیانگ زی ڈونگ نے ملاقات کی، یوم آزادی کی مبارکباد دی، دو طرفہ تعاون اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق امریکی ناظم الامور نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کی تعریف کی۔ اسحاق ڈار نے کہا، پائیدار امن کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری ناگزیر ہے۔ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہے۔ پاکستان قومی مفادات کے تحفظ کے ساتھ علاقائی امن و سلامتی کے لیے پرعزم ہے۔ وزارت خارجہ میں چینی سفیر جیانگ زی ڈونگ نے بھی اسحاق ڈار سے ملاقات کی۔ چینی سفیر نے یوم آزادی پر پاکستانی عوام اور قیادت کو مبارکباد دی، قریبی اور آزمودہ دو طرفہ تعلقات کے عزم کا اعادہ کیا۔ اسحاق ڈار نے براڈ پیک پر چینی کوہ پیما کی ہلاکت پر تعزیت بھی کی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے پاکستان کے یوم آزادی پر پاکستانی عوام کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہوئے پاکستان اور امریکہ کے درمیان دیرینہ شراکت داری مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اپنے بیان میں مارکو روبیو نے کہا، پاکستان اور امریکہ کے درمیان علاقائی ثالثی، معدنیات، توانائی اور انسداد دہشت گردی کے شعبوں میں تعاون جاری ہے۔ دونوں ممالک کے باہمی تعاون سے عوام کو حقیقی فوائد حاصل ہو رہے ہیں۔ مارکو روبیو نے مزید کہا، پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعاون سے دونوں ممالک کے عوام کو حقیقی فوائد مل رہے ہیں۔ امریکہ پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید آگے بڑھانے کے عزم پر قائم ہے۔ پاکستان اور امریکہ ثقافتی ورثے کے تحفظ، تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں بھی باہمی تعاون کو فروغ دے رہے ہیں۔ دنیا بھر کے مختلف ممالک کے سربراہان یوم آزادی پر پاکستان کو پیغامات بھیجے۔ روسی اور ایرانی صدور، بحرین کے ولی عہد اور قطری وزیر اعظم نے پاکستانی قوم کو مبارکباد دی۔ روسی صدر پوٹن نے یوم آزادی پر صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کے نام پیغام میں پاکستان کے عوام کے لیے امن اور خوشحالی کی خواہشات کا اظہار کیا۔ پیغام میں کہا، روس اور پاکستان کے باہمی تعلقات کامیابی کے ساتھ فروغ پا رہے ہیں، اہم علاقائی اور بین الاقوامی امور پر بھی تعاون جاری ہے۔ ایرانی صدر نے پاکستانی عوام کو یوم آزادی پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا، ایران پاکستان کے ساتھ جامع تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم پر قائم ہے۔ ایران اور پاکستان کے مشترکہ مفادات اور تقدیریں پہلے سے کہیں زیادہ جڑی ہیں۔ بحرین کے ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ سلمان بن حمد الخلیفہ نے بھی یوم آزادی پر وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد کا پیغام بھیجا۔